बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अक्टूबर का महीना बानी एमक्यूएम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि 12 अक्टूबर को बानी एमक्यूएम की शनाख्ती कार्ड बहाली से मुतल्लिक एक दरख्वास्त है जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुनी जानी है। 13 को निसार पवर साहब के जो लापता होने की दरख्वास्त थी उसकी समाअत होगी, और 19 की तारीख आ गई है। बानी एमक्यूएम की तकारीर पर जो पाबंदी आयद है, इस सिलसिले में जो सिंध हाई कोर्ट के अंदर एक आइनी दरख्वास्त जो निसार पवर साहब ने दायर की थी, जिसकी वजह से कहा जा रहा है कि जी वो गुमशुदा हुए, लापता हुए या लापता कर दिए गए, तो उसकी तारीख भी आ चुकी है। यानी कि 12 से 19 अक्टूबर बड़ा इम्पॉर्टेंट है। तो मैं जी आपको 19 अक्टूबर को क्या होगा और 13 को क्या होगा, इससे पहले 12 अक्टूबर की बात कर लेते हैं। 12 अक्टूबर इस सिलसिले में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नोटिस जारी किए थे नादरा हुक्काम को, इसके साथ ही सेक्रेटरी दाखिला को और जी वजारत खारजा को, सेक्रेटरी खारजा को, और इन तीनों इदारों से जो बानी एमक्यूएम का शनाख्ती कार्ड रिलीज करने का मामला है और जो इस्तदा की गई थी उस पर वजाहत और रिकॉर्ड तलब किया गया था। वजारत खारजा से पूछा गया था कि वो लंदन हाई कमीशन से पूछ के बताएं कि इसका स्टेटस क्या है और क्यों शनाख्ती कार्ड और दीगर जो दस्तावेजात की अटैचमेंट का इशू है उसकी तस्दीक करना है, वो प्रोसेस क्यों नहीं हो रहा। इसी तरीके से नादरा हुकाम से पूछा गया था कि अगर ये 2012 से ये मामला पेंडिंग है नए शनाख्ती कार्ड का, तो इसका अजरा क्यों नहीं किया जा रहा। ये एक सिंपल नोटिस नहीं थे जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी साहब की जानिब से, बल्कि एक डायरेक्शंस थी, वजाहत और जवाब तलब किया गया था। अब देखना यह है कि कल, जी हाँ 12 अक्टूबर है, तो कल क्या रिपोर्ट पेश की जाती है इन तीनों डिपार्टमेंट्स की जानिब से। अब बताया ही जा रहा है कि जी जो बानी एमक्यूएम के बिहाफ के ऊपर जो पेश हुए थे, तो वो कल अपनी जो लीगल टीम है वो वहाँ पेश होंगे और अपना जो भी स्टांस है, जो भी मौक़िफ़ है, उसको भरपूर तरीके से पेश करेंगे। लेकिन अब देखना यह है कि जी तीनों इदारों में से कौन सा इदारा क्या जवाब जमा कराता है। डेफिनेटली अदालत ने फैसला तो करना है, और शनाख्ती कार्ड के सिलसिले में जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी हैं, उनकी आखिरी समाअत के जो रिमार्क्स थे, उन्होंने ये वाज़ेह तौर पे कहा था कि अगर लाहौर हाई कोर्ट में अगर पाबंदी लगाने से मुतालिक जो दरख्वास्त थी वो अगर ज़ेर समाअत है और बानी एमक्यूएम खुद उसमें फ़रीक बनना चाहते हैं, और इसलिए फ़रीक नहीं बन पा रहे क्योंकि उनका शनाख्ती कार्ड नहीं है, और शनाख्ती कार्ड के साथ साथ उनकी जो लंदन हाई कमीशन है उन्होंने दस्तावेज़ात को उसकी मुसद्दिका तस्दीक करने से इनकार किया है, और इस सिलसिले में लतुलैल से काम लिया जा रहा है। तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने कहा था कि अगर आपके मौक्कल किसी केस में हैं और वो बराह रास्त वकील करना चाहते हैं, इंगेज होना चाहते हैं, इंगेजमेंट करना चाहते हैं, तो ज़ाहिर है कि उनका बुनियादी राइट है। तो अब ज़ाहिर है कि ये डिपेंड करता है कि जी तीनों इदारों में से कौन सा इदारा जवाब जमा कराता है, कौन सा टाइम लेता है। चूँकि आपको मामला पता है, हसासियत पता है कि ये केस किस नौइयत का हसास है, और कल सारा कुछ मैटर है। अच्छा जी, 13 को एक और केस लगना था, जो लगेगा भी, वो निसार पवर साहब जो कि साबिक रुकन सूबाई असम्बली हैं और जिन्होंने बानी एमक्यूएम पर जो पाबंदी लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के तनाजुर में लगाई गई इंटरम ऑर्डर के जरिए, उसको हटवाने के लिए खालिद मुमताज़ एडवोकेट हैं, उनके तवस्सुस से जो आइनी दरख्वास्त दायर की थी, और जिसको दायर करने के बाद उनके घर के ऊपर पता चला कि जी नामालूम लोग आए और फिर वो लापता कर दिए गए, और लेकिन वो कल वापस आ चुके हैं निसार अहमद साहब। और अक्टूबर के ही महीने में और अक्टूबर के उस अशरे में जब ये 3 केसेस लगने हैं, तो और सिंध हाई कोर्ट ने जस्टिस करीम खान आगा ने जो निसार पवर साहब हैं उनकी बाजियाबी से मुतल्लिक एक रिपोर्ट भी तलब कर रखी है। तो अब देखना है कि जी 13 को क्या होता है। 13 को कानूनी पोजीशन देखी जाए तो वो डिस्पोज ऑफ की तरफ वो कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन जाएगी। निसार पवर साहब बाजियाब हो चुके हैं, तो इसका मतलब है कि दरख्वास्त गैर मुअस्सर हो चुकी है। अब मामला यह है कि जी खालिद मुमताज़ एडवोकेट, जिनके तवस्सुस से जो है निसार पवर साहब ने दरख्वास्त दायर की थी, और उसकी जो समाअत है सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अहमद अली अहमद शेख और जस्टिस यूसुफ अली सईद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने की थी। और खालिद मुमताज़ साहब से ये कहा गया था
کہ جی آپ بتائیے کہ آپ کے جو موکل ہیں یعنی کہ نثار پور صاحب وہ کیسے بانی ایم کیو ایم کی جانب سے آ سکتے ہیں جب انٹل انلیس کہ ان کے پاس آتھرائز لیٹر نہیں ہے بانی ایم کیو ایم کا. اور ایک بڑا کوشچن یہ کیا تھا کہ کیسے ایک انفرادی فرد پر جو پابندی ہے یعنی کہ بانی ایم کیو ایم پر جو پابندی ہے اس کے تناظر میں پارٹی جو ہے وہ آ سکتی ہے. یہی کوشچن مارک جو ہے وہ یا ریز کیے تھے سوالات جسٹس محسن اختر کیانی نے اسلام آباد میں شناختی کارڈ کیس میں. اور اس سے پہلے جو آپ کے علم میں ہے کہ جی سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں جو سماعت ہوئی تھی مینٹینیبلٹی کے اوپر یہ کوشچن ریز کیا ہوا ہے. خالد ممتاز صاحب سے میری بات ہوئی ہے تو انہوں نے اس کی تصدیق کی ہے کہ یہ کیس اب 19 اکتوبر کو لگا ہے اور وہ پر امید ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی 19 کو وہ پوری تیاری کے ساتھ جائیں گے. اور ایک تو ایشو یہ تھا کہ جی نثار پور صاحب لاپتہ تھے, گمشدہ تھے اور اس کی وجہ سے بھی جو لاسٹ ہیئرنگ ہوئی تھی پریشانی کا سامنا تھا اور درخواست گزار خود موجود نہیں تھے. انہوں نے ٹیکل کیا سارے معاملات کو لیکن پٹیشنر کا نہ ہونا ظاہر ہے کہ تشویشناک تھا, ان کو کہاں رکھا گیا تو سارا فوکس ان کا اس طرف تھا. لیکن وہ 19 کو جو ہے وہ بانی ایم کیو ایم سے متعلق جو درخواست ہوگی پابندی ہٹانے سے متعلق وہ اس کا بھرپور طریقے سے دفاع کریں گے اپنے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جی بنیادی انسانی حقوق ہیں اور یہ کوشچن نہیں بنتا اور یہ سوال نہیں بنتا کہ جی اگر کسی پارٹی کے سربراہ کے اوپر پابندی لگا دی جائے یا ان پر کسی نوعیت کا اور معاملہ ہو تو کوئی وہ خود آ سکتے ہیں یا ان کی پارٹی قیادت کا کوئی اور فرد جو اتھرائز ہو وہ آ سکتا ہے. ان کا کہنا تو یہ تھا کہ جو پاکستان کا قوانین ہے اور سیاسی جماعتوں کے جو قوانین ہیں اور پولیٹیکل پارٹیز کے جو ایکٹ ہیں ان کے مطابق کوئی بھی ایک عام شہری جو یہ سمجھتا ہے کہ اس کے پسندیدہ لیڈر کے اوپر کسی بھی قسم کی قدغن ہے, پابندی ہے, تو وہ خود بھی عدالتوں سے رجوع کر سکتا ہے. اس سلسلے میں خالد ممتاز ایڈوکیٹ سے میں نے ایک سوال بھی کیا تھا سندھ ہائی کورٹ میں اور یہی سوال ان سے رکھا تھا کہ اس پر کیسے آپ مطمئن کریں گے, تو انہوں نے یہ کہا تھا بلکہ ان کے ساتھ دیگر جو وکلا ٹیم تھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ کوشچن نہیں بنتا اور اس پر وہ مطمئن ہیں, اطمینان بخش وہ جواب جو ہے وہ آئندہ سماعت پر جمع کرا دیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جی 19 اکتوبر کو جب یہ سندھ ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کے سامنے یہ والی درخواست ہوگی تو اس پہ کیا ہوتا ہے. تو یہ اکتوبر کا یہ والا جو عشرہ ہے بڑا امپورٹنٹ ہے. 12 کو یعنی کہ کل جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے لاسٹ ہیئرنگ جو کی تھی. اب دیکھنا یہ کہ کون سے جج کریں گے. اس کے علاوہ 13 کو جو ہے وہ نثار پور صاحب ہیں ان کی مسنگ پرسن کے حوالے سے اور پھر جو ہے وہ 19 کو بانی ایم کیو ایم پر جو پابندی ہٹاؤ کیس ہے اس کی سماعت ہوگی. اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا. ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے لیکن اس سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ جی اگر آپ نے کرنٹ افیئرس ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا براہ کرم سبسکرائب, شیئر, لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا. خدا حافظ.